हेलो व्यूअर्स, मैं हूं फ़खर सब्ज़ी और आप देख रहे हैं डिबेट विद फ़खर। आज की डिबेट में बात करेंगे पाकिस्तान और हिंदुस्तान के हवाले से 1947 इन हिस्ट्री के हवाले से, और जो मौजूदा हालात है पाकिस्तान के स्पेशली इस पे को समझने की कोशिश करेंगे। और इसके लिए आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे जर्नलिस्ट फ्रॉम कनाडा तारिक फ़तेह साहब ने मुझे जॉइन किया है। थैंक यू वेरी मच सर फॉर जॉइनिंग द शो। Thank you for having me. तारिक साहब, एक तो ये बताइएगा कि 1947 में जब हम लोग अलग हुए हिंदुस्तान से, तो कहते हैं शुरू में मुश्किल थी लेकिन बाद में कुछ अच्छे हालात भी आए। क्या हुआ ऐसा कि अभी हम एक अजीब किस्म के एक काई से मजीद काई की तरफ यानी डाउन टू डाउन होते जा रहे हैं, और हालात मतलब काफी क्रिटिकल है इस वक्त पाकिस्तान में। क्या ऐसा हुआ, हमने कौन कौन सी ऐसी गलतियां की या ब्लंडर्स किए हैं कि जिसकी वजह से हम इस लेवल पे पहुंचे? देखिए, पाकिस्तान को पार्टीशन होने का सबसे जो अहम वजह थी वो था सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद रूस की फौज, सोवियत यूनियन की रेड आर्मी, उसने वेस्ट को आउटफ्लैंक करके बर्लिन पे कब्जा किया। अमेरिकी और बरतानिया की फौजें तो अभी कहीं वेस्ट ऑफ जर्मनी बैठी हुई थी। एंड उस कोलैप्स के बाद जो अमेरिका और बरतानिया का खौफ था कि ये उनकी आर्मी ज़्यादा से ज़्यादा कोई होगी, सब मिला के वेस्ट की 1 मिलियन होंगे, यहाँ तो कोई 30 मिलियन तो रशियन कैजुअलिटीज हो चुकी थी। एंड दे हैड अ वेरी लार्ज आर्मी जो कि बिल्कुल आपके शुमाल में थी, और उनको अमेरिकियों को और बरतानिया को ये डर था कि इसका इन्फ्लुएंस इंडियन सब कॉन्टिनेंट पे क्या होगा, क्योंकि जाहिर शाह वॉज प्रो सोवियत किंग ऑफ अफगानिस्तान। यहाँ पे भी आपके बॉर्डर एरियाज के अंदर भी खान अब्दुल गफ्फार खान की हुकूमत थी, और बलूचिस्तान में मीर गौस बख्श बिजंजो टाइप के लोग जो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया की सेंट्रल कमेटी के मेंबर थे। तो इनको ये डर था कि हिंदुस्तान और वहाँ जो लेफ्ट ऑफ सेंटर सियासत है उसका रूस के साथ गठजोड़ ना हो जाए। सो दे pushed for the partition of India primarily to set up a military base जो पेशावर के आपके शुमाल में था, बियार बेट। जी, जी। वहाँ क्योंकि बर्लिन के गिरने के बाद जो पहला हुक्मनामा चर्चिल का आया वो ये था कि British interests in the Indian Ocean and British territories in that area, उनका क्या होगा, that's the report he asked for. उनको ज़्यादा फिक्र यूरोप की नहीं थी, क्योंकि वो तो यहाँ तक कि जो फ्रेंच और इटालियन रेजिस्टेंस थी वो भी कम्युनिस्ट पार्टी के हाथ में थी। स्पेन के अंदर भी फ्रैंको के दबाने के बावजूद ग्रीस के अंदर भी सिविल वॉर थी। तो उनको ये डर था कि ये सोवियत यूनियन नीचे ना आ जाए अपने अरेबियन सी तक, क्योंकि सुबह सरहद को देखिए, बलूचिस्तान को देखिए, अफगानिस्तान को देखिए, दे वर ऑल सॉर्ट ऑफ नेशनलिस्टिक एंटी वेस्टर्न लिबरेशन मूवमेंट्स। और इंडियन नेशनल कांग्रेस का था सीपीआई के साथ थोड़ा जोड़। तो इससे घबरा के पाकिस्तान बिकेम दी ऑफर स्टेट इन बिटवीन। और उसी ज़माने में आप देखिए कि कोरियन वॉर होती है, और पाकिस्तान जो है वो उसकी इकोनॉमी को बड़ा बूम मिलता है, क्योंकि पहले तो इंडिया से जो पैसा इंडिपेंडेंट इंडिया ने पैसा संभाल के रख लिया था, वो गांधी जी की भूख हड़ताल की वजह से पाकिस्तान को करोड़ों के हिसाब से पैसा ट्रांसफर हुआ, और पाकिस्तान ने फिर हमला किया स्टेट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर के अंदर। जो पहली इन्वेजन हुई मेजर जनरल अकबर खान के अंडर, वो एक तरीका था। दूसरी जगह ये हुआ कि जो कोरियन वॉर की इब्तिदा हुई तो ईस्ट पाकिस्तान से जो जूट था वो दुनिया का कुछ 70-80% जूट, जिसमें सारी दुनिया की कार्गो, अब तो कई चीज़ें आ गई हैं, जूट बैग्स में ट्रांसफर होता था। एंड दैट बिकेम बिग बूम टू पाकिस्तान इकोनॉमी, जो 50s में फिर नज़र भी आई, एक प्रॉस्पेरिटी थी। और
आपके कोरियन वॉर ख़त्म हुई तो सारे सेबर जेट फाइटर और ये अमेरिका ने जो आर्मामेंट थी वो पाकिस्तान को ट्रांसफ़र कर दी थी वापस ले जाने के बजाय। सो उस वक्त की इकोनॉमी पाकिस्तान में कराची या लाहौर जैसे शहर में गाड़ियाँ भी नज़र आ जाती थी और कुछ लोग भी स्लाइटली इन अ बेटर फिजिकल कंडीशन, अगर जो बलोच या पश्तून थे। बंगाल में स्टोरी अलग थी। तो इट लुक्ड एज इफ द पीपल हु वर ट्रेन्ड बाय द ब्रिटिश टू मैनेज, यानी आपका मेयर है कराची का, जो मेरा ख्याल है उस वक्त एक दाऊदी बोरा होता था जी, और उससे पहले एक ज़ोरास्ट्रियन था। ये लोग, इनको गवर्नेंस का एक, इससे मैं क्या, एक वर्ड होता है यानी प्रोटेस्टेंट वर्क एथिक, यानी हमारे जैसे कनाडा में भी था तो अखबारों के डिब्बों पे ताले नहीं लगते थे किसी ज़माने में। वो एथिक ये है कि यू डोंट चीट और यू डोंट, छोटी चीज़ नहीं चोरी करते, मुल्क चोरी कर लें दैट्स डिफरेंट। तो इसके ट्रेंड ब्यूरोक्रेट्स, इनके बिजनेसमैन के तरीके, सबके सब जो एजुकेटेड क्लास थी वो भी HSN या इधर उधर के पढ़े हुए या बरतानिया विलायत पास जिसे हम कहा करते थे। जी। तो एक तरीका था कि मुल्क को चलाना कैसे ब्यूरोक्रेट ने, और उसके अंदर आम जो बरतानिया का सिविल सर्वेंट था वो करप्ट नहीं होता था। SDM है या डिप्टी कमिश्नर है, वो उसी चक्कर में हिज प्रमोशन डिपेंडेड ऑन वो कितनी लोकल ज़बानें सीख सकता है, नॉट उसने तिगड़म क्या लड़ाया है कि वो डिप्टी कमिश्नर से चीफ सेक्रेटरी हो गया, ये सब। तो वो उसमें कुछ हम लोग के यहाँ थोड़ी बहुत एथिक्स थी जो विद इन हाफ अ जनरेशन वो ख़त्म हो गई। क्योंकि हमें, हमारे अंदर जो हेट्रेड थी बंगाली की और स्याह फाम लोगों की, और पठानों को जिस तरह देखना या सिंधियों को सिंधी मानू कहना, इंसान ही नहीं समझना, तो पूरे मुल्क में एक उर्दू नाफिज कर दी गई, गफ़ार खान को गद्दार कह दिया गया, ये सब हो रहा था। लेकिन कोरियन वॉर की वजह से इकोनॉमी हमारी बेहतर रही थी। हाँ। अच्छा सर, फिर ऐसी मतलब क्या चीज हो गई कि एक तो आप कह रहे हैं कि जो 1948 में कश्मीर वाला हमला था या कश्मीर की जो जंग थी वो थी, फिर उसके बाद 1965 में हम आते हैं, एक और जंग होती। 65 तक तो खत्म हो गया सब कुछ ना। जी, मैं ये कह रहा हूं कि मतलब ये बीच में से कौन से ऐसे लोग थे जिन्होंने जो आप बता रहे हैं कि जिस तरीके से एक एजुकेटेड क्लास थी और कराची लाहौर एक बड़े मॉडर्न सिटीज हुआ करते थे इस रीजन के, क्या हो गया ऐसे एकदम से फिर मतलब यहाँ 10 सालों में या 20 सालों में कि लोगों जो है वो नफरत और ये सारी चीजें आ गई कि यार हिंदुस्तान आपका दुश्मन है, ये आपका फलां है, ये आपका फलां है। आपने ऑब्जेक्टिव्स रेजोल्यूशन पास किया 1952-53 में, और जो आपका प्राइम मिनिस्टर होना चाहिए था मुल्क का, उसको पाकिस्तान में आने की इजाज़त नहीं दी, वो थे हुसैन शहीद सोहरावर्दी। ओके। He was not allowed to enter Pakistan, but he is the person who made Pakistan. ये पाकिस्तानियों को अगर समझ में आ जाए तो पता नहीं दुनिया में कहीं और हो, कायद आज़म वो था। क्योंकि 46 के इलेक्शन में वाहिद जगह जहाँ मुस्लिम लीग जीती और गवर्नमेंट बनाई वो बंगाल में थी, जहाँ के प्राइम मिनिस्टर हुसैन शहीद सोहरावर्दी थे, एंड उनके बगैर तो पाकिस्तान बनता नहीं, क्योंकि देयर वाज नो। लेकिन पाकिस्तानियों को उर्दू बोलने वाले यूपी के नवाब और सारे ये लोग जिन्होंने अंग्रेज़ों की खिदमत की थी, उनको पसंद करके सोहरावर्दी को तो पाकिस्तान में आने नहीं दिया गया कि यू आर नॉट अलाउड टू एंटर। वो ही कुडंट इवन मीट जिन्ना आफ्टर पाकिस्तान वाज मेड। 56 में जाके फिर वो बना प्राइम मिनिस्टर। 56 यस, जब पहली मिडल ईस्ट, सेकेंड मिडल ईस्ट वॉर हुई उस वक्त। तो ये सारा जो चक्कर था कि जो फॉर्मेलिटी या तौर तरीका था गवर्नेंस का, यानी एक डिप्टी कमिश्नर या SDM या थानेदार या तहसीलदार
ان سب کے رولز کیا تھے انڈر برٹش گورننس وہ آہستہ آہستہ ختم ہو گئے. یعنی لوگوں اگر کراچی میں ایک پارسی میئر ہے تو بیچ 50s آبجیکٹو ریزولوشن کے بعد تو آ گیا کہ یہ مسلمان کیوں نہیں ہے. تو جیسے کراچی کی آبادی میں گون کیتھولک اور پارسی زوریسٹرین پارسی اور ہندو بہت بڑی پاپولیشن تھی. کراچی انفیکٹ واز اے ہندو میجورٹی سٹی. اس کے اندر یہ جب ٹرانسفر آف پاپولیشنز ہوئیں تو شہر کا نقشہ بدل دیا. آپ نے زبانیں سندھی زبان پہ پابندی لگا دی. آپ نے سندھ کے کیپٹل میں اردو نافذ کر کے سندھی زبان کو کہہ دیا یہ ہندوؤں کی زبان ہے اینڈ اٹ واز پروہیبٹڈ. اس کے بعد سندھی غائب کر دیا آپ نے. 1 یونٹ بنایا 56 میں کانسٹیٹیوشن کے. بنگالیوں کی میجورٹی جو ہے اس کو کم کرنے کے لیے آپ نے ویسٹ پاکستان کی چاروں پروونسز کو مرج کر کے 1 یونٹ بنایا اور دونوں ونگز کو کہہ دیا کہ یہ ایک ہے. چوری جو ہے جسے انٹلیکچوئل بےایمانی کہتے ہیں وہ ہم نے پہلے 2 نفل کے اندر ہی شروع کر دی کہ اس کو پکڑ کے بیمار ہوا جنا تو اس کو بھیج دیا زیارت جہاں کوئی ڈاکٹر نہیں رہتا تھا. اور اس کو لیاقت علی خان کہتا تھا بڈھا مرا نہیں مرا. یہ لوگ جو انڈیا سے آئے تھے یہ اپنے آپ کو یہ سوچ کے آئے تھے کہ یہ جو جانور رہتے ہیں پنجاب صوبہ سرحد بنگال ادھر یہ ان کو سویلائز کرنے آئے ہیں. جو آج تک جس کی اردو زیادہ بہتر ہوتی ہے اسے سمجھایا جاتا ہے کہ ہی از این انٹلیکچوئل. سر ایک چیز جسٹس منیر بڑے مشہور جسٹس اور ان کی ایک بک ہے سر فرام جنا ٹو ضیا. آپ نے تو یقیناً پڑھی ہوگی سر. اس کے اندر وہ کہتے ہیں کہ بنگلہ دیش کو الگ کرنے یعنی اس پاکستان کو الگ کرنا جو ہے انہوں نے اس بک میں انہوں نے غالباً پیج نمبر 90 یا 99 پہ ذکر کیا ہے کہ ایوب خان نے ان کو کہا تھا کہ یار ان سے مطلب جان چھوڑاؤ ان سے کہ یار بس جاؤ اپنا کام کرو اور ہمیں چھوڑو. سر یہ والی چیز مطلب اگر حالانکہ کہتے انہوں نے کہا کہ بھائی پاکستان جو ہے اگر آپ نے الگ ہونا ہم میجورٹی میں آپ بے شک الگ ہو جائیں ہم نے نہیں ہونا. لیکن پھر بھی 1971 میں یہ چیز کر دی گئی ایوب خان یا جو بھی اس میں انوالو تھے. اس سے پہلے شروع ہوا جب جناح صاحب گئے اور ڈھاکہ میں انگلش میں تقریر کی کہ آپ کی زبان اردو ہے تو وہیں پیدا ہو گئے تھے پہلے. پھر جب شیخ مجیب نوجوان تھے جو ایک فضل الحق کے ساتھ کیا. آپ یہ سوچئے کہ پہلا جو ایسٹ پاکستان میں الیکشن ہوا اس میں جو گورننگ مسلم لیگ تھی اس کو 300 سیٹوں میں سے صرف 2 سیٹیں ملی. ایسا ہی کچھ خیرات ویرات میں بنگال کے لوگوں نے دے دی اور وہ بھی تھیں فوڈ پاکس بازار سے یا بہاریوں کے علاقوں سے جو میرپور دیٹس اٹ. And they were knocked out. The Muslim League was swept from power from there with no representation. یہی آپ نے سندھ میں کیا 1 یونٹ بنا دیا اور بائی دا ٹائم آبجیکٹو ریزولوشن آیا تو اس کا تو مقصد تھا کہ کانسٹیٹیوشن پاکستان کا جو بنے گا اس سے وہ آبجیکٹو ریزولوشن کے سائے تلے بنے گا. وہ پاکستان ریزولوشن کے چھاؤں میں نہیں بنا. وہ پاکستان ریزولوشن ہے 1941 کا 41 کا ہاں اس کے اندر انڈیپینڈنٹ اسٹیٹس کا ذکر ہے. اس میں یہ ہے ہی نہیں کہ ایک متحدہ پاکستان بنے گا جس کے اندر جہاد ہوگا اور یہ ہوگا. یہ کچھ بھی نہیں تھا. اسی چکر میں تو جی ایم سید سندھ کے اندر پھنس گیا آ کے. انہی کے ووٹ سے تو سندھ پاکستان میں آیا. بٹ ہی واز assured کہ دیز ول بی 5 اسٹیٹ جس میں صرف ڈیفینس اور فورن افیئرز ہوگا سینٹر کے پاس. اور اس وقت کراچی کیپٹل بھی تھا تو کیا پتا تھا کہ کیا ہونے کیا والا ہے کہ سندھی زبان بین ہو جائے گی اور اردو زبان آ جائے گی جہاں اردو کوئی نہیں بولتا. تو یہ شروع کے دھماکے ہیں. جس کے بعد مولوی تمیز الدین جب اسپیکر تھے حکومتوں کو ہٹانا ڈیزالو کر دی اسمبلی. آپ کے وہ جو غلام محمد تھے گورنر جنرل ایک مسئلہ نہیں تھا. یہ لوٹ مار مچی تھی سرکاری افسروں کی
اینڈ دیٹ از وائی ایسٹ پاکستان کا جو پہلا الیکشن ہوا اس کے بعد ان کے ہوش ٹھکانے آ گئے. انہوں نے کہا بھائی الیکشن اب نہیں ہونا. اینڈ دے فارمڈ ون یونٹ جس میں صوبہ سرحد پنجاب بلوچستان اور سندھ کو اٹ یوزڈ ٹو بی کالڈ ون یونٹ, جو 1970 کے الیکشن میں جا کے ٹوٹا. 48 سے لے کے 47 سے لے کے 1970 تک انہوں نے ڈیزالو کر دیا. ہم چھوٹے تھے تو دیواروں پہ لکھا ہوتا تھا ون یونٹ توڑ دو. وی کونٹ انڈرسٹینڈ یہ کیا ہے. یہ ہر جگہ چوکنگ ہوتی تھی پورے پاکستان, ون یونٹ توڑ دو. اچھا سر ایک چیز اور سر کہ مطلب 70 80 یا 90s تک بتایا یہ جاتا ہے کہ پاکستان اچھا چل رہا تھا, ڈیولپمنٹ تیزی سے ہو رہی تھی, اور نہیں مطلب اس کے اگر اس کا کمپیریزن ہم کرتے ہیں ہندوستان کے ساتھ, لیکن اس کے بعد ایسا لگا کہ مطلب لاسٹ جب 20 ایئرز یا 30 ایئرز کو ہم دیکھتے ہیں تو اس میں تو ایک مکمل تباہی ہمیں نظر آتی ہے. لیکن اس کے مقابلے میں جب ہم ہندوستان کو دیکھتے ہیں, شروع میں جس طرح آپ نے بھی بتایا کہ ویک نظر آتا تھا مطلب فائنینشلی, لیکن آج وہ کہاں پہ کھڑا ہے, وہ مطلب نہ IMF کے سامنے جاتا ہے, یورپ کو جا کے مطلب ٹک ٹاک قسم کا جواب دے کے آتا ہے, امریکہ کو کہتے ہیں ہم رشیا سے آئل خریدتے ہیں, بھائی ہمارا اپنا مسئلہ ہے, ہمیں اگر یہ سوٹ کرے گا تو ہم کریں گے. مطلب اپنے فیصلے جو ہے نیو دہلی میں کرتے ہیں, لیکن ہمارے فیصلے سر اسلام آباد کے یا تو پنڈی میں ہوتے ہیں یا پھر ریاض میں ہوتے ہیں یا پھر واشنگٹن میں ہوتے ہیں یا کہیں اور ہوتے ہیں. دیکھیں اس میں یہ ہے کہ انڈیا نے اپنی جو اکانومی ہے وہ راجیو گاندھی کے بعد یا واجپئی صاحب کے زمانے میں اس میں اسٹیٹ کنٹرول کو کافی لوز کیا, اور جو 1990 تک جو ٹرینڈ چل رہے تھے دنیا میں, وہ اس کو پڑھ کے انہوں نے اپنے اکانومی کے اندر انویسٹمنٹ اور پرائیویٹ سیکٹر کا رول بڑھایا. ہمارے یہاں ہم ٹرائبل لوگ ہیں, ہمارے یہاں ایک انڈسٹریل کلائمیٹ, ٹریڈ یونین موومنٹ, مزدور کا, مڈل کلاس کا آتا ہی نہیں ہے. ہم تو گاؤں کا سوچ کے الائنس بناتے ہیں کہ کس کا ٹبر کون سا ہے, یہ ہے. وہاں پہ بھی کافی حد تک تھا, لیکن یہ ان کی لیڈرشپ کا ایک ویژن تھا جو کانگریس کے اندر تھوڑا بہت تھا, لیکن اب تو بہت ہی ہے کہ واٹ از انڈین سویلائزیشن. آپ کے ملک کو تو اسلامک ریاست بنایا, آپ کا لیٹر پی جو ہے وہ تو ایگزسٹ ہی نہیں کرتا اسلام میں. اتنی ہنسنے کی بات ہے نا یہ, آپ کہہ نہیں سکتے پاکستان کسی اسلامی زبان میں, تو لیٹر پی تو ہے ہی نہیں. تو الپاکستان کا کیا ہوگا, مذاق ہی اڑایا جائے گا نا. پھر آپ نے جو حشر کیا اپنے لوگوں کا, آپ نے خان صاحب کی گورنمنٹ فرنٹیئر میں ڈیزالو کی, جناح صاحب نے دولتانہ کو بلایا کہ وہ ممدوٹ کی گورنمنٹ ڈیزالو کرو, کھوڑوں کو بنا دیا آپ نے. یعنی ہر جگہ محمد علی جناح جو کہ انہوں نے ماؤنٹ بیٹن سے پوچھا کہ زیادہ بینیفٹس کس کو ملتے ہیں, پرائم منسٹر کو یا گورنر جنرل کو. انہوں نے کہا گورنر جنرل کا رینک جو ہوتا ہے وہ کراؤن کے حساب سے از ریپرزینٹیو آف دا کوئین. انہوں نے الیکٹ کیا کہ ہاں تو پھر میں گورنر جنرل بنوں گا. اینڈ نہ صرف یہ بلکہ پھر پرائم منسٹر کیبنٹ میٹنگ میں جناح پریسائڈ کر رہا ہے ایز گورنر جنرل, وچ از انکانسٹیٹیوشنل. اور وہاں بیٹھ کے وہ اپنے کنٹری کے لا منسٹر کو نکال دیتا ہے کہ ہم کشمیر ڈسکس کر رہے ہیں اور آپ ہندو ہیں تو آپ یہاں سے پلیز نکل جائیے. یہ آپ کی ابتدائی عشق ہے. لیکن سر انہوں نے تو پاکستان پھر چھوڑ دیا تھا غالباً 1951 میں, if I'm not wrong. ریفیوج ان کلکتہ نا, منڈل صاحب جو جی بالکل, اور کہتے ہیں ون آف دا بیسٹ اور بڑے قابل آدمی تھے بیچارے, اسی لیے شاید. میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ گورنر جنرل کیبنٹ کی میٹنگ پریسائڈ کر رہا اور پرائم منسٹر کونے میں بیٹھا ہوا, اینڈ there was no love lost between the two. لیاقت علی خان تو پاکستانیوں کو اس قابل نہیں سمجھتا تھا کہ وہ کبھی آئے. He never visited Pakistan, he never lived in any part of Pakistan. وہ بس چوڑی دار کرتا پاجامہ پہن کے پان کھا کے انہوں نے زندگی بچائی, پھر کسی نے ان کا خاتمہ کر دیا. انہوں نے کہا جاؤ بھیا اس کو ہریانہ لے جاؤ, کہاں سے آیا تھا یہ. تو you had people
running your country who had never been to this land. अच्छा नाज़मुद्दीन को देख लीजिए आप, वो नाज़माबाद बना रहे थे कराची के अंदर. मतलब कोई शख्स जो था उसको हर एक को बता दिया गया था कि यहाँ डेमोक्रेसी नहीं होगी, यहाँ बताइए आप क्या गड़बड़ कर सकते हैं. ये जो अयूब खान का मार्शल लॉ, ये भी इधर ऑटोवा में डिसाइड हुआ था कनाडा के अंदर. अयूब खान आए यहाँ पे, उनसे कहा कि ये क्या गड़बड़ हो रही है. उन्होंने कहा साहब आप ठेका दें मुझे. और उनके साथ कौन था? जुल्फ़िकार अली भुट्टो, जो बहुत बड़ी जमहूरियत पीपीपी आज का. He was complicit in the first coup that took place in Pakistan. Yes. He was Minister of Minister of Industries. A man who had no background in industries, he became Industries Minister. भुट्टो साहब का मैं और बताऊं ज़हनियत क्या थी. उन्होंने कहा कि मैं डॉलर का नोट लेके कैलिफोर्निया में फेंकता था और गोरा जब झुक के उठाता था तो मुझे बड़ी तस्कीन होती थी. ये थी उनकी एंटी इंपीरियलिस्ट थिंकिंग. अच्छा सर, एक चीज और, मतलब अभी आज खबर आ रही थी थोड़ी देर पहले कि जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने अमेरिका का जो बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन है उनको कॉल की और उनसे कहा कि जी IMF हमें पैसे नहीं दे रहा और बहुत 6 महीनों से हमें लटकाया हुआ है. हालांकि हर तरह की मिन्नत समाजत जो हो सकती है वो सारी हो चुकी है. उसके बावजूद मतलब बिजली के रेट, पेट्रोलियम प्रोडक्ट, इन्फ्लेशन, सब कुछ कर दिया. $250 में इस वक्त चल रहा है. रास्ते और है. फौज की जो कनेक्शन है ना यूएस से, दे आर डिफरेंट एंड कंप्लीटली आउट ऑफ रीच बाय द सिविलियन एडमिनिस्ट्रेशन इन पाकिस्तान. ये 1953-54 से पेंटागन के साथ पाकिस्तान आर्मी का अंडरग्राउंड लिंक है. ये सेपरेट होते हैं. ये आपकी तरह वीजा लेके नहीं जाते. The Pentagon and the Pakistan military establishment, whether Pakistan is there or not there, ये अलग माफिया है. And they approach it from there. इनको जो फोन आता है वो ये नहीं होता कि is that Islamabad I'm putting you through. नहीं. Rawalpindi and the Pentagon are connected from the last 70 years. थ्रू सीटो और सेंटो. अगर आपको याद हो नेटो का जो इक्विवेलेंट था, सेंटो में आते थे टर्की, ईरान और पाकिस्तान, और सीटो में थे पाकिस्तान, थाईलैंड और आपके फिलीपींस. ये वहाँ के थे. तो ये फौजों की, इन मुल्कों की फौजों के डायरेक्ट कनेक्शन हैं. थाईलैंड के अंदर भी जब चाहे वो कुछ भी कर सकते हैं. बादशाह की तो पता नहीं 300-400 बीवियाँ भी हैं, वो बिजी उसमें रहता है. They can do whatever they wish to do. फिलीपींस में हो, पाकिस्तान में हो, तो ये फौजी लोग अपने, उनको भी अमेरिका वो हाथ उनके सर पे है ना. अच्छा सर, लेकिन ये वाली चीज एट द सेम टाइम मतलब हिंदुस्तान में ये सिविलियन गवर्नमेंट ये सारी चीजें डील करती है. उनका फॉरेन मिनिस्टर, डिफेंस मिनिस्टर, इंटीरियर मिनिस्टर एंड प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया. वहां पे कभी हमने ये नहीं सुना कि वहां के आर्मी चीफ को कॉल आ गई या उसने अमेरिकन स्टेट डिपार्टमेंट को या वहां के एडमिनिस्ट्रेशन को कॉल की कि यार हम ये करना चाहते हैं. आपकी रेपुटेशन है कि आप गुंडे हैं, दुनिया भर में हमले करते हैं. आप तो मुसलमान है ना. आपने पर्शियन सिविलाइजेशन खत्म कर दी, इजिप्शियन सिविलाइजेशन खत्म कर दी. आपका तो कंट्रीब्यूशन ही ह्यूमन सिविलाइजेशन में है कि मारपीट. बच्चों के नाम आप औरंगजेब और तैमूर रखते हैं. उनकी रेपुटेशन है कि वो मैथमेटिक्स जानते हैं. और हाउस ऑफ विजडम जो था अब्बासियों का बगदाद में, वहाँ हिंदू बैठे होते थे उनके मसले सॉल्व करने के लिए कि जुपिटर का ऑर्बिट क्या है, उससे मिलता है 12 साल के बाद कुंभ मेला. आप तो कह रहे हैं दुनिया चपटी है और सूरज निकलेगा मगरिब से. सब तो आपका, वो तो उनको कोई इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स नहीं है. वो हिंदुस्तानी हो कहते हैं हम हिंदुस्तानी हैं. आप हिंदुस्तानी, आप कहते हैं नहीं हम तो तुर्क हैं. आप पूछ ले रहे हैं हमारी अम्मा से, उनको उठा के लेके गए थे तुर्क. तो औरतों की फौज तो नहीं आई थी ना. बाबर भी आए थे, थूक के गए अफगानिस्तान पे, थूक के गया हिंदुस्तान पे.
वो हमारा राजा, उनका तो नहीं है ना। दे नो हु दे आर। उनको आहिस्ते आहिस्ते सब समझ में आ जाएगा कि 10,000 मंदिरों को तोड़ के वहां मस्जिदें बनाई हुई हैं। अभी तो ज्ञानवापी मस्जिद ही चल रही का मसला चल रहा है ना। जी। ज्ञानवापी की ये नाम ही नहीं हो सकता ज्ञानवापी मस्जिद, ज्ञानवापी अच्छा, तो मस्जिद ही हो सकता है ना। अच्छा तो सर ये एक जी, जी। उनको अपनी हैसियत पता है कि वो दुनिया की सबसे पुरानी सिविलाइजेशन है जो एग्जिस्ट करती है, जी। को मुसलमानों ने कब्जा करके खत्म नहीं कर सके। तो इसीलिए गज़वा हिंद की थ्योरी आई, करेंगे लेकिन टाइम लगेगा। लेकिन सर बात वो ठीक है, मतलब बहुत सारे अब मैं एक आर्टिकल आज पढ़ रहा था, कोई इंडिया फ्रंट के नाम से कोई नया ऑर्गेनाइजेशन निकला है। वो कह रहे हैं कि हमें भी ग़ज़वा हिंद से जोड़ा जा रहा है कि पता नहीं ग़ज़वा हिंद करेंगे, हालांकि हम मुसलमानों को वहाँ पे जो उनके साथ ज़्यादती होती है उस पे बात करते हैं। उनका आज बीबीसी ने मतलब इंटरव्यू लिया उनके कोई चेयरपर्सन का। सर ये वाली चीजें तो मतलब, लेकिन असल मकसद तो है डेमोक्रेसी का। वो ठीक है, वो अगर आप कहते हैं कि मगोल्स ने अगर कोई गलत किया, वो आपका गलत तो कहना चाहिए, लेकिन जो आजकल अगर हम नए दौर की बात करते भाई, हैं। आपने कब छोड़ दिए मुगलों को? जी। आपकी तो रगों में खून फैल रहा है, ऐसा धड़ धड़ कर रहा है कि अरे यूं मार दिया और इतने उड़ा दिया, 35,000 तो थूक दिए, और तैमूर भाई ने तो 50-50 हिंदुओं की सिरियां रख के तो वो पिरामिड बनाए। आपको कहाँ रिग्रेट है? आप तो कहते यही तो होना चाहिए था। जी। टाइम नहीं, बस टाइम रह गया थोड़ा सा, बाकी वक्त दे देते हम, सत्यानाश कर देते सबका। कोई लेकिन शर्मिंदा है कि हिंदुस्तान पे इतनी बर्बादी लेके आए मुसलमान? सर लेकिन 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 अगर हम ये बात करते हैं तो वही उसी हिंदुस्तान के मुसलमानों के साथ अरब मुल्कों के साथ सर उनका हमसे ज्यादा अच्छा ताल्लुक है, अरबों के अरब साथ, अपने आप को तुर्कों के मुसलमान, साथ, इवन सर अफगानिस्तान के साथ। तो मुगल्स तो कोई पाकिस्तान से उठ के तो गए नहीं थे, अरे पाकिस्तान और भैया हिंदुस्तान तो एक हिस्सा पाकिस्तान हुआ से करते गए थे। ना, हाँ गए हो, जी। आपकी शनाख्त एज मुस्लिम है, और आपकी क्या एग्जैक्टली, शनाख्त है? आई एग्री विद यू सर, आई एग्री विद तो यू ऑन फिर दिस। लेकिन मैं कह रहा हूँ बाकी कि वो अरब, फिर सर जी, जी। तो आप बने रहे मुसलमान, जूते खाते रहिए। मैं ये सर मेरा पॉइंट जो है मैं ये कह रहा हूं कि फिर हिंदुस्तान के आज बहुत अच्छे मतलब मुस्लिम कंट्रीज के साथ एक्सेप्ट पाकिस्तान सबके साथ बड़े अच्छे ताल्लुक है, कोई मुस्लिम ईरान के कंट्री साथ है। नहीं, कोई मुस्लिम कंट्री नहीं अपने आप को कहता। नौरोज होता है नहीं होता ईरान में? होता है। हाँ, खोमेनी की अरबी वर्ड है। सऊदी अरेबिया ये एमबीएस को वहां ले जा रहा है इस्लाम की तरफ, और ये जो आपके मिस्र में है और दो कतर में, जगह से, यूएई में। हाँ, इनका क्या ताल्लुक है इस्लामिक? इनको क्या पड़ी है इस्लाम की? तो आप जिसकी, आप अपनी माँ को रिकग्नाइज नहीं करते, बाप को रिकग्नाइज नहीं करते, जबान को रिकग्नाइज करते हैं, आपका मसला है कि दुनिया भर में कुव्वतुल इस्लाम मॉस्क बनाए हमने, मस्जिद है उसका नाम है कुव्वतुल इस्लाम मॉस्क, अब पत्थरों से बनी हुई है, बेवकूफ, कुतुब मीनार बनाया हुआ है। लेकिन लेकिन सर हाँ, कहते 26 टेम्पल तोड़ के हमने कुतुब मीनार बना। ये गैरत आदमी, शर्म करो कुछ। दिल्ली में खड़े होके कह रहा है देखा, ऐसी फैंटी लगाई हिंदुओं की, मजा आ गया जनाब। ये तो अच्छा, सब खाते हैं। अच्छा, अच्छा एक चीज और है कि मतलब ये वाली बातें क्योंकि आप हिस्ट्री के ऊपर काफी आपको एक मुझे नॉलेज है आपके आपके पास। व्यूअर्स को भी शायद नापसंद हो, मैं ना सर मैं नहीं नहीं सर, आपका पॉइंट ऑफ व्यू है, बिल्कुल आप बिल्कुल वो दे सकते हैं मुझे सर। ये चीज नहीं है, मैं ये मतलब कोशिश कर रहा होता हूँ कि मतलब ये सारा कुछ हुआ, ये मुसलमान और हिंदू शायद अब मतलब कोई 1000 साल तो कहते हैं कि मुगलों ने हुकूमत की हिंदुस्तान पे, लेकिन उससे पहले भी तो सर ये लोग रहते होंगे। कोई ऐसा मतलब हमने नहीं सुना कि इनके बीच में हुआ, तो इसका मतलब है कि ये मुसलमान और हिंदू का मामला नहीं था, ये मुगल और उनका फिर शायद होता होगा। कैसे या आप मुसलमान इससे का एग्री नहीं नहीं है? करते? आप आई मीन टू से कि सर आप मुसलमान तो कहते पहले भी हैं कि होते होंगे वो हिंदुस्तान में ना, मुगलों से पहले हिंदुस्तान में मुसलमान तो होते होंगे। कहाँ थे? नीचे आए केरला के अंदर, मुगलों से पहले तो अपने गुलाम भेज के जी, जी, आप दिल्ली में स्लेव डायनेस्टी बना रहे हैं। अपने जी। गुलामों को कहते हट, ये काले, पता नहीं किस किस्म का रंग है इनका, इस पे हमारे स्लेव हुकूमत करेंगे। अल्तुमश आता है। अरे वो रहना नहीं चाहते थे, वो कहते थे घटिया लोग, गंदे बंदर की तरह। आप आते थे इनकी दौलत लूटने और चले जाते थे, खत्म। आपके पास क्या था?
اب تک زمین میں مٹی پہ بیٹھ کے پڑھتے ہیں جیسے 12ویں صدی ہے. میز کرسی تو بنا نہیں سکا کوئی مدرسے کے اندر. آج تک کبھی گئے مدرسے میں جہاں ڈیسک اور چیئر پہ بیٹھے ہوئے ہیں لوگ؟ ابھی تک نہیں آئی کرسی بھائی. صحرا کے اندر درخت نہیں ہوتے ہیں، نہ پھول ہوتا ہے، نہ خوشبو ہوتی ہے، نہ عطر ہوتا ہے، نہ دارو ہوتی ہے، نہ بیئر ہوتی ہے، کچھ نہیں ہوتا، مٹی ہی مٹی ہے وہاں سے. تو پروفٹ محمد کو دعا دیجئے کہ انہوں نے انسٹل کر دیا، یہ لوکسٹ کھانے والی قوم کو ایک سپر پاور بنا دیا بیکاز آف ہز لیڈرشپ. ورنہ کہ انہوں نے کیا کرنا، آج تک کرائے کہ لوگ باہر سے منگوا کے کام کراتے ہیں نا. اچھا سر، ایک لاسٹ کوسچن. اس وقت پاکستان مطلب بڑے فائنینشیل کرائسس ہیں، بہت زیادہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی اور یہ ساری چیزیں ہیں. سر آپ وہاں پہ بیٹھتے ہیں، آپ لکھتے ہیں، پڑھتے بھی ہیں، بہت زیادہ بکس بہت زیادہ کرتے ہیں. سر کیا ایسی چیز ہو سکتی ہے کہ مطلب ڈو یو تھنک کہ مطلب ہم ریوائیو کر سکتے ہیں ایٹ لیسٹ؟ میں یہ نہیں کہتا سر یو ڈونٹ پروڈیوس اینی تھنگ. آپ کیا بناتے ہیں جس کو دنیا کو چاہیے آپ سے؟ جی ہر شخص کو پینشن والی نوکری چاہیے. آپ کو بیلنس اپنا پیمنٹ صحیح کرنا ہے، 2 لاکھ سول سرونٹس کو فائر کر دیجئے، آپ کا بجٹ بیلنس ہو جائے گا. لیکن یہ تھوڑی ہوتا ہے کہ چھوٹا ہے جی یعنی نوکری دلوا دو پکی، ایسا جی یعنی ٹرانسفر کرا دو لال پور چلا. کیا آپ نے کیا مذاق بنایا ہے. میں جب پاکستان ٹیلی ویژن میں ہوتا تھا تو میں نے اینڈ میں دیکھا جو بھٹو صاحب کے زمانے میں اپوائنٹمنٹس ہوتی تھیں. جی نہیں، جب میجر جنرل مجیب ٹک اوور، آئی ریمبر جب 77 کا ملٹری کو ہو گیا تھا، جی میں تو 78 میں مجھے انہوں نے نکالا. یس 77 میں دیکھ رہا تھا فوج کیسے اپوائنٹ کرواتی تھی لوگوں کو. جی وہ آیا، وہ لگ گیا. میجر جنرل مجیب تھے انفارمیشن سیکرٹری، چیئرمین پی ٹی بی، ان کو ایک نیوز کاسٹر پسند آ گئی تھی. آپ سوچئے جنرل کو نیوز کاسٹر پسند آئے، انہوں نے کہا یہ تو پروڈیوسر بنے گی. That young woman was dating the general. اور ہم اس کو سے نیوز پڑھوا رہے ہیں تو ہم تو آواز نہیں بلند کر سکتے تھے. خیر میں تو کرتا تھا، اسی لیے نکالا گیا. لیکن سر یہ جو آپ بتا رہے ہیں مجھے ایسا لگتا ہے کہ مطلب جو آپ 1977 کی بات کر رہے ہیں، بٹ رائٹ ناؤ میں نے خود پی ٹی وی کے ساتھ تو سچ کوئی وہ نہیں کیا، بہت کام تھوڑا بہت کیا، بٹ اب بھی بہت ساری چیزیں ہمیں ایسی نظر آ رہی ہے جو آپ اس وقت کی بتا رہے ہیں. اب بھی فون کالز سر، فون کالز آتی ہے اور ایک فون کال کے اوپر کہتے ہیں اس کو رکھنا ہے تو پھر رکھتے ہیں اس کو. آج کل آپ کے یہاں کتوں کے لیے ٹنڈ فوڈ آتا ہے، کینڈ فوڈ فرام بیلجیم. یس سر، بالکل. آنٹیاں اپنے کتے کو شنٹسل اور اس ٹائپ کے جو پرس میں کتے آتے نا، ان کو آپ کے پاکستان کی آنٹیاں چھچڑے نہیں کھانے دیتی. ایگزیکٹلی سر. ہاں، تو آپ کے یہاں دس دی اونلی کنٹری جہاں غریب اپنا پیسہ پاکستان کو بھیجتا ہے اور امیر وہ پیسہ لے کے باہر بھیج دیتا ہے. زبردست. بڑی ٹف لائف ہے، لیکن میں ویسٹ بھی نہیں رہ سکتی کیونکہ وہاں یہ کمال ہے نا، بس میں جا رہے بھائی. ہمارا پریمیئر جو تھا وہ سائیکل چلاتا تھا. میں نے ہالینڈ میں پرائم منسٹر کو دیکھا بائیسیکل چلاتے ہوئے. سر ڈنمارک میں یہی ہے، ناروے میں یہی ہے، بالکل اسی آپ طریقے. کے یہاں لڑکیاں MBBS کرتی ہیں not to practice medicine but to get married. پورا آپ کا جو ہے 60% ڈاکٹر عورتیں نکل رہی ہیں اور وہ رشتے کے لیے MBBS کرتی ہیں. بڑا چنگا رشتہ آ جاتا ہے مان سر. کیونکہ ٹائم ختم ہو گیا، لیکن لاسٹ ایک آفیسر سے کسی ڈنر پہ ملاقات ہوئی تو ان کی وائف وہاں پہ تھی. کہتے ہیں بچے تو ہمارے امریکہ میں رہتے ہیں لیکن میں اس لیے نہیں جاتی کہ جو مطلب پریویلیجز مجھے پاکستان میں حاصل ہے، صبح میں اٹھتی ہوں تو مجھے بیٹھ کے پاس ٹرالی پہ کافی چائے جو میرا چاہیے. کہتے یہ مزے امریکہ میں نہیں ہے. سر یہ مجھے خود مجھے یہ پاکستان میں نہیں آتے، پنجابیوں اپر کلاس کا سمجھ آتے کہ یہ بیڈ میں بریکفاسٹ یہ کس نے بنایا ہے بھائی. ارے اٹھ کے دانت صاف کرو. تم جا کے پہلے ناشتہ کرتے ہو پھر دانت صاف کرتے ہو. خدا کی قسم کٹی پارٹیاں کر کے بیڑا کر دیا. ان سب کو لا کے یہاں میڈ بنا دینا چاہیے ویسٹ میں.
سر یہی انہوں نے اس خاتون کا گلہ یہی تھا، کہتے وہاں پہ میڈ ویڈ تو ہوتی کوئی نہیں ہے، تو کہتے بڑی مشکل لائف ہوتی ہے، کہتے اس لیے میں 10-15 دن کے لیے جاتی ہوں، پھر میں پاکستان واپس آ جاتی ہوں. بڑا کام کرنا پڑتا ہے نا یہاں تو دیکھو نا اتنے سارے میں نے پٹھان سندھی بلوچ سب رکھے ہوئے، میں کیا بالکل بالکل 10-15 رکھے ہوتے ہیں سر گھروں پہ. بالکل بالکل. تھینک یو ویری مچ سر، بڑا اچھا لگا. تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم اینڈ ویورز، تھینک یو ویری مچ فار واچنگ ڈیبیٹ. بخیر یوسف جی، کسی اور ڈیبیٹ میں پھر ملیں گے، تب تک کے لیے ٹیک کیئر اینڈ بائے. تھینک یو ویری مچ.